बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अलीयुन अलैहि स्वलवातुल मुसल्लीन अस्सलातु क़ुर्बानु कुल्लि तक़िय्यिन वल हज्जु जिहादु कुल्लि ज़ईफ़िन व लिकुल्लि शैइन ज़कात व ज़कातुल बदनी अस्सियाम। मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम फ़ापोसी कसल बिमत के फ़्याक ब्यायो पोचिन खुदा ने येर बिन याने मेराज मोमिनीन कुर्बान याने खुदा ने येर लुक से मलसो मुत्तक़ियुं येर वयोती मलसो चिन फ़्याकिन गामा पत से खुदा ने येर वयोती वक़्त पुचिन इंसान मोमिन फ़्याक हालत इन खुदा ने से येर चरा चूँकि फ़्याकिनु ज़र भी ज़िक्र कुन गामा खुदा ये लावा यहाँ से ज़िक्र ची मत यंगा चीशी तवज्जुह मत बल्कि तमाम अव्वली हन बिस्मिल्लाहि का ता अस्सलाम वालेकुम बर खुदा मरबूत वाना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अगर सिद्क़ दिल इन्नारना कुरान कसल हम खुदा से कसल कुरानी अहमियत हम रसूली हम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम दी कसल भी कुर्बान कुल्लि तक़ी मुत्तक़ी गामी खुदा ने येर बयोती मलसो फ़्याकिन कसल वल हज्जु हज लगवायो पोचिन जिहाद कुल्लि ज़ईफ़िन हर शख्स ला जिहाद ममत यार गस ममत या खुबूज़ी या बलबिसी ने ममत या खुशी वसाइल मत खुला लब समेत खुला चीशी शेष बमत दियों वजह से का अम्मा हज्जु चिन हम जिहाद ज़ईफ़ कुनी जिहाद मलसी खसइन मुख्तसरन अम्मा कसल बिमत लिकुल्लि शैइन ज़कात हर चीज़ शी भरी खुदा से ज़कात यासिल ज़कात व ज़कातुल बदनी अस्सियाम और वे ही ज़कात पुचिन ज़रवना रोज़ा दुपयत पो इंसानी वे ही ज़काती ज़कात बदन सियाम इंसु चार ज़रवना ज़कात चीज़ ज़रवना इंसानी चीज़ कुनगामत सहमा बेत पाक बेत साफ बेखान पो ज़कात ला ज़रवयत इंजो ज़कात सिबत चार ज़कात बेत ज़रवयत बारीनु कुरान आया का सल्बुत चीज़ सूरह तौबीन खुदा से कसल बुत ज़कात सीत सहमा बेत ज़कात सी साफ सुथरा बेत ज़कात सी गार किस्म जुम्मूश दाना खो सादा बेत ज़रवयत तौबी बारीनु सूरह तौबीन कसल बुत खुदावंद करीम से खुज़ मिन अमवालिहिम सदक़ा तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम मी हबीब यांगे सी इरी उम्मत को निखाना ज़कात लेन यांगे सदक़ा लेन यानी खुमुस न ज़कात पुखों माली शिदाना यांगे क्यों न चुवत दरबना तुतहिरुहुम यांगे खों सहमा बेस्बयुतीन यानी सहमा चीज़ हर लू से मासियत हर लू से खबासत दुनिया गुनाह हर किस्म को निशाना खों सहमा बेन व तुज़क्कीहिम खों साफ सुथरा गो इंचंग मरिम फयती दने लियामो गो चुपयत वो भरी वसल्लि अलैहिम इन्ना सलातक सकनु लहुम बहरहाल कसल बिमत की ज़कात चिबत सुख सहमत बस इंसान गोबिन उसा ज़कात दुख पर गोस ज़कात दुख पर वो ज़रूरी इन पस जी ज़कात पुचिन रोज़ा दुख पर वो इंसानी ज़कात जो इन सहमा ब्यायती कानून पो ये जिगे रोज़ी नो अहमियत पुचिन ज़रवना रोज़ी अहमियत पो दो भी भरी गो जो कि कसल बिमत की रोज़ा चा वाजिब बस खुदावंद करीम ज़रवना असली की इबादी रोज़ा एक खुदा सिस्कल बंदा दुख पर गोस नहीं जो भी फालसफो मुजिन को आयत पो चां सूला ज़रूरी चामेन अम्मा हम नदांगे सी सवाल बयाना इमोंग रोलना दी रिवायत को नकल सोसेयत की रोज़ा तो भरीन दी रोज़ो बिस्तोखो बिखा दी रोज़ो बिस्कोम भी वजह सीखा एक फुकरा कुन्ना स्कोम खान कुन्ना तो खान कुनी कादिर को इंसान ला फांस तो भी वजह सीखा एक तो खान कुनी कादिर को फांस कोम भी वजह सीखा स्कोम खान कुनी कादिर को ताकि खूब मसावत बीन उम्मत बंदगान खुदा बरकरार गुआयती इल्लत वो इन रोज़ा दूसरी वजह से कम मसावत बरकरार गुत बराबरी बरकरार गुत इंसानी
मोहब्बत देखा बरकरार गुत इंसानी बरी नु मवद्दत बरकरार गुत इंसानी बरी नु एहसान बरकरार गुत इंसानी बरी नु चिक वो भी खा राबिता बरकरार गुत चिक वो भी खा दुख भी हुस्न सीरत हुस्न नीयत को बरकरार गुआयत वो रोजी वजह से गुत चा ख्वांग खास्तों दुख से तोखफना तो खान कुनी को कदर गुत खास स्कोम संदूक से स्कोम फना ज़्यादातर खोला एक स्कोम खान कुनी खा खोला कदर गुत्ता की खोदोला खास स्कोम फना खोल तो फना योले सास स्कोम खोल तो कोई तो भी खोसी मदद जाए तो फिर को तैयारी हो निस सुमी खावा योती भाई तो चीज़ रोज़ो भी भाल सबो चाव वाजिब सों रोज़ा जब न कसाल जी दुनिया दिखा स्कोम फो नक्तो फो रोज़ो भी नो ज़्यादातर स्कोम से ज़्यादातर तोफ़ी खोला याद क़यामत खोला पीछों क़यामत ही याद हों ताकि याद क़यामत खे भरे हासिल गुत इन दुनिया दी जामा सुमी दी दुनिया दी नो घंटा खाई क्या लस्कोम फो बर्दाश्त मसोंगा घंटा खाई तो फो बर्दाश्त मसोंगा इन क़यामत दी हशरी दस्कोम फो हशरी नो दस्तो फो क्या चिब से बर्दाश्त बस दे जागे भरी खो अमल ची मिस्कोम फा भरी मिलतो फा भरी खो से अमल को अंजाम बत ताकि खोला राहत गवा भरी क़यामत लजू इन रोज़ी नुगायती फलसफाए रोज़ा मात छंची ते खत्मला इंशाल्लाह आज़ासों हने दी रोज़ो भी अहमियत बारीनु रोज़ो चीन सुज़वना रमज़ानी अहमियत को नीनु चिक पुचिन रोज़ी नु यत्वी फायदा चिक पु शब क़ादिर रोज़ी नु यत रमज़ानी नु चियत शब क़ादिर यानी शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन नाज़िल बसल्लो क़ुरआन चीज़ अगला नाज़िल बसत सूरह क़द्र का साल यूँत इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र बस जी आया इसका जी बयाना जी का सूरह बक़रा का साल यूँत शहर रमज़ान ज़ोया चिन उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन दीनु नाज़िल सोंसत क़ुरआन नाज़िल सोंसत पर रमज़ान इनु अम्मा सूरह क़द्र इनु का साल यूँत इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र हाँ लैलतुल शब क़द्र जाला क़द्र छन लंगासी क़ुरआन नाज़िल बसत बस मुझन सोंग शब क़द्र माह रमज़ान ही तीन सुख माह रमज़ान शब क़द्र इन्हें शब क़द्र फजीलत चीन शब क़द्र चाम से फजीलत खुदा इजाज़े खजर बना कसल भी खुद क़ुरआन इसी कसल भी इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर वमा अदराक मालिक यहाँ पता ही होता अच्छी नजर बिन शब क़द्र दो इन जास्तों चिक पता सको बेहतरीन जास्तों चिक खैरुम मिन अल्फ़ि शहर जास्तों चिक पुच्ची को लो यूसुफ जी ना सुमना जाब जी को लो यूसुफ जी ना सुमना जाब जी को लो जास्तों चिक पुच्ची तो भी हिसाब बयाना जिल जास्तों चिक पता सा छन चिकला से शब क़द्र जागवा यहाँ इबादत ब्यायत वो खुदा इर्ज़े खराज और नियाज बिनची तो आज़र वो खुदा से फजीलत को ज़्यादा मिनसत जिदी रिवायत कुसुम मिसी खाओं से योती याद ये शब क़द्र ये फजीलत में योती जास्तों चिक पुस्तु इंदर बना आज रे नज़र रिवायत इन बाज़ सी रिवायत जी खाई सिजरत की अमावी दौरान है खों से खिलाफत बस वही दौर पर इंदरत बाज़ ना दो भी खैर जिम्मत पा साहिब तफसीरी का साल बुंगत की तो भी खैर जिम्मत खों खिलाफत दौरीनु खैर दे मर्जी का इस्तेमाल को तरफ को भी सच्चा फजीला चियत नारे ना दो बजू लियाहो इंदर तो भी लियाहो को हमें मीते भी इनु को पर लियाहो चिन को लियाहो में मत चीज़ नज़र रिवायत इनु की बनी इसराइल की ज़मानी आबिद ची बारीनु पैगंबर हक़ुल जिब्राइल इस्मान तास कि आबिद वो भी जास्तों चिक हो से खुदा इलम इनु जिहाद से आखिर पुखे कामन अलापों तुब से को छुदों सी फास खुदा शफा मिन मना पैगंबर इस्लाम इसी जिब्राइल खसल चिक पर जिब्राइल ये उम्मत कुल लसा दिन फजीलत यत्वी इबादत चिदन नारना ताअत चिदन न इन पजरना न तमन्ना गुजर बना जिब्राइल अमीन इसी खुदा इर्ज़े खाना
وحی عمریاس لی خدای حبیب خدا کسل بیوید یعنی شزده بسد چی شزده بسد در ونه شب قدر شزده بسد اگر ایری امت کنی نسوچی گیسی دی شب قدری تند پلانس نا عبادت بین راز و نیاز بین خدا لذکر زرن خدای ایتو بینچی دعا بین لانس تو نمسان بیستس ناره نا خدا سی سامت شزده بسد در ونه زاستونچیک ده بنی اسرائیل به عابد بسی جهاد بین زاستونچیک بیون فیت بو پتسا یری امت کنی بین فیت بی ده چند چیک بو خدا سی عجیب و زیاده شزده بسد پیامبر لا تون فیتی بشارت کرده تامی شب قدر ماه رمضانی نوید ماه رمضانی شب قدر پدن اهمیت چیشی این منا سدی مولا امیر المؤمنین فی حقوسی دی شب قدر اعمال کن بطور اکمل مولا انجام بیست مولای فی حق شان نا مولای فی حق رتبه دن حساب خدا سی بلند اقصیت علی سی چیزات کن درک بیایت بی فضائل امیر المؤمنین فضائل عبادت امیر المؤمنین عبادت و چی بسبت در بنا روایتی نقل بد کی امام سید سجاد فقوسی همیشه عبادت بین شخص دو پنا جیسے امام محمد باقر فقوسی جفل بلو بابا یعنی سی ایریر گو هلال لیگی زگوی زود سو جوزت بابا یعنی سی عبادت و بین چند کم بیامد ها یعنی سی زرونه اشاره بس بابی میاد یعنی اپوچ علی اپنا ابی طالب صحیفوں علیکھوئی اپوچ علی صحیفوں یعنی علیکھوں زرونه صحیفوں کھوں سنا مطالعات سنا امام سجاد سے خیا سنا کسل عمر اسبابی میاد محمد نلگادنت موی اپوچ علی بس عبادت کجا نہ کجا علی عبادت و تام سے علی عبادت بیایت بی دیتے عبادت دن کیوں فیت بی مولا امیر المؤمنین یا شب قدر تھن کن مولا امیر المؤمنین آخری تھن بد کسل بیوت کی امیر المؤمنین فقوسی رمضانی چکسم روزہ دکست پنا امام حسن فقولا کسل بیومر امام حسن لبابی میعود حسن این اجو رمضانی جق تعمر گلست جامعه تام رمضان رل سله بابی میاد در بنا جفول بیس بابا رمضان دیرین چکسوم منجو امام حسین الله سنا کسل عمر از بابی میاد حسین رمضان روزه تام باقی در بنا جفول بیس داستان روزه چبدون باقی بابا کسل عمر از روزه غا باقی له بابی میاد روزه غمت بابا روزه زاد چیک زاد یاما سومچو مداجو یعنی کسل مستبی میاد ایدان ل اینجو روزه زاد چیکت نیاری بابا ل یان یاما غمت بابا فرصت مت بابی یاقو روزه یاما غمت بابا یعنی چوکسومی هنگا کلبانه چوبگت تک چروی همولای حق ضربه واخین فا وانه عبادت دل لذرت عبادت بیایت بو بیگا انسان ناز بر عبادت گوین ممت الا عاقبت عبادت بو بیکم وزن سون سمت بی ولذا مولا امیر المؤمنین علی علیه السلام حق دی فضائل نمناقب بارینو خود راوی سیزرت علی حق فضیلت و دته خدایی که از گوسی علی لفضیلت می نیتبا علی لقدرت می نیتبا علی لشان می نیتبا علی لعلم می نیتبا دو گامه دو سن علی اپنا ابی طالب دنیا دی عبادتی خناز بیامد بلکه کریت بی چیزات کو نفقه منت حتی کوفی مسجدی نو زمیون مولا افطار کیوں سے جمع بت ہر قسم افطار مولا خدمت لتون منا مولا سی فقیر کو نبارینو تقسیم دین گامل ابو سمنت با جاسی صحابی چیزی سی جواب اریاس یا امیر المؤمنین یعنی بیا پو دیتے گامل منتا سے مگر یہاں چیز چاہوں بردا یعنی لین میمه ناجو یہاں چونچی ہوشا یا قومتا یعنی بوش چیز بنا کسل بی عمریات اگر دینو نه یک ذره چیک منگت چیکل من خیط بی حسو اور گازگوی که قبول سون ستر بو غلا موزن سونا نا یہاں سلمی من پا یعنی تے حساب پا علی کری عملی که اعتماد میں تو خدای ہے اعتماد یعنی عبادتی که ناز بیامد تو علی سے خدای که ناز بسید تو
علی سے خدای ذکرین و ہمیشہ دکپن خدا سے علی ذکر بیایتین دو بفر امام حسین اللہ ندی روایت و مسونست کی غانی بابا نیمو حجل شخصت ما کوہ صفائی کھتون منا دیکھا بابا سیکھی دے کھور بشخص دیکھا تانا بیابی چک دیکھا ایخا چونسن کھورنے تکنا چومت تکنا دیکھا سوئے چانس دے چسمت بھی سکمبو تھان چی کھا بیابی چک بھارن دھونگ منا بابا سی دے بیابیو لسکر دے خدمال لکھونسن کسال بیونس این علی بیابی پھر بیابی کھان لدی کھرنا چیت ہوں میوت بھی زایوت بھی دانے چانسمت بھی کھان جی کھر چیز ہے کھان سکم فمیدہ کھان تو فمیدہ زیر بنا دے بیابیو بیسی جو پھول بیاریاس یا ابا الحسن امیر المؤمنین نرتوخ فیسا اینجو نرسکم فیسا اینجو نرتوخ فوسل توسط کم فوسل کم ست اونگه کهانگیس کم نچید اونگه نرتوخ فنچیزت داره نا کسل بیومنا ده بیابیو بیسی جواب آریاس یا ابا الحسن یا امیر المؤمنین نن نامی سسکه در توخ نارنا یعنی آل کنی کسلوات تاومنا خود بخود درانست یا امیر المؤمنین کسل بیومریاس اونگه کهانس که دستکم بیو اخلا کهانگی چی بدلره کسل بیومنا جواب آریاس نا یری دشمن کنی کنه بیزاری نا یری دشمن کنه رسه براعت بیزاری طلب بیونا هنگم ست یا امیر المؤمنین علی دن مرتبه چی که خدا فایز گوچوس چه بنا خدا کسل بیومد اذکرونی فذکرونی اذکرکم کدانی ذکر بزنا نا کتی ذکر زیاده بد علی خدا تطبو ملکون خدا سی علی تطبو کیون دنیا دی بهترین نقطه عالم پخانه کعبه علی است که سا خدا گوچوس یونو تو فو دنیا دی بهترین ملسین مسجد کوفا علی ہے دنیا دی کنے شاخی ملسو ایام پوسا ایام ماہ رجب مرجب کی خدای شهر الله این میوپی رجب پو علی اسکیل دا ماہ رمضان شب قدر پو علی دنیا دی کنے شاخ پی ایام دی علی فری خدا سی من پی فضیلت میسر نگردد کسی را این سعادت بكعبة ولادت بمسجد شهادت وصلى الله على محمد وآله الطاهرين